खुफिया एजेंसियों और मीडिया का एक तवील मुद्दत से चोली दामन का साथ रहा है और आज भी कायम है। जमहूरी निज़ाम के अलमबरदार दो बड़े मुल्क अमेरिका और बरतानिया अपनी खुफिया एजेंसियों CIA और MI6 के वसी खुफिया निज़ाम और सियासत और हुकूमत पर इनके असरात की वजह से पहचाने जाते हैं। एक ज़माना था जब मीडिया चंद अखबारात रसायल, चंद रेडियो और टेलीविज़न चैनल्स तक महदूद था। उस ज़माने में CIA अभी वजूद में नहीं आई थी, लेकिन अवामी राय आमा को अमरीकी मुफाद के ताबे करने के लिए अमरीकी सदर ट्रूमैन ने 1946 में सेंट्रल इंटेलिजेंस ग्रुप बनाया था। लेकिन अगले ही साल यानी 1947 में अमेरिका में नेशनल सिक्योरिटी एक्ट पास हुआ, जिसके तहत CIA वजूद में आई। इस एक्ट के आर्टिकल 102A में CIA के डायरेक्टर जनरल को वसी इख्तियारात दिए गए, जिनमें रायामा को हमवार करना भी शामिल था। व्हाइट हाउस ने 1954 में CIA को नफसियाती ऑपरेशन का इख्तियार दिया गया। ये ऑपरेशन का मकसद प्रोपोगंडा और मीडिया को कौमी मुफाद के ताबे करना था। इनमें 3 इकसाम के प्रोपोगंडे शामिल थे। सफ़ेद वो था जिसकी मंजूरी व्हाइट हाउस देती और हर तरह की वाज़ेह और खुफिया इतलात इसमें शामिल होती। ग्रे इस प्रोपोगंडे में CIA को इख्तियार हासिल था कि इतला का महज नहीं बताया जाएगा, मगर इसका मकसद उन हाथों को रोकना होगा जो अमरीकी खारजा पॉलिसी और अमरीकी मुफाद के खिलाफ हों। काला ये ऐसी इतला होती है जो बज़ाहिर अमरीकी हुकूमत की पॉलिसी के खिलाफ होती है और अमरीकी हुकूमत अवाम के सामने वाज़ेह इनकार कर सकती है। ऐसी इतलात अमूमन गढ़ी हुई होती हैं, लेकिन जिन लोगों के सामने पेश की जाती हैं उन्हें यूं लगता है कि ये मुसद्दिका हैं। इसके लिए दुनिया भर में अखबार नवीसों को ख़रीदा जाता है और उन्हें अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। 1973 में CIA ने खुद वाशिंगटन स्टार न्यूज़ को ये इत्तला फराहम की कि दुनिया भर में 30 अमरीकी सहाफ़ी ऐसे हैं जो दरअसल उनके मुलाजिम हैं। ये सब के सब एक ग्रुप कांग्रेस फॉर कल्चरल फ्रीडम के मेंबर थे। ये तमाम सहाफ़ी अपने मज़ामीन या ख़बरें CIA को दिखाए बगैर अखबारों में शाया होने के लिए नहीं दे सकते थे। 90 की दहाई में जनूबी अमेरिका में एक ख़ास किस्म की तफरीक और फहश इक़्तिदार के फ़रोग़ के लिए CIA ने चेज़ ब्रैंडन के नाम से एक प्रोजेक्ट का आगाज़ किया, जिसके तहत हॉलीवुड से अपने महसूस मुफादात के तहत फ़िल्मों की तैयारी थी। इसके तहत बहुत सी फ़िल्में बनाई गईं, जिनमें द सम ऑफ ऑल फेयर्स, एनिमी ऑफ द स्टेट, बैड कंपनी जैसी फ़िल्में शामिल थीं, जिन्हें खसूसी तौर पर मशहूर TV चैनलों पर भी चलवाया गया ताकि इस पूरे इलाके को मुआशरती तौर पर अपने रंग में रंगा जा सके। कम्युनिस्टों के ख़िलाफ़ मज़मून लिखवाए गए, खबरें लगवाने और लोगों को कम्युनिज़म से मुनहरिफ करने के लिए ऑपरेशन मॉकिंग बर्ड का 1951 में आगाज़ किया गया। 1983 में दुनिया भर में जमहूरियत के ज़बरदस्त नफाज के लिए नेशनल एंडोमेंट फॉर डेमोक्रेसी कायम किया गया, जिसके तहत दुनिया भर की NGOs और इंसानी हकूक़ की तंजीमों और सियासी पार्टियों को फंड्स फ्राहम किए गए। 1963 में अमरीकी सदर जॉन F कैनेडी का कत्ल हुआ। उंगलियां CIA की तरफ उठने लगीं। सदर जॉनसन ने 29 नवंबर 1963 की चीफ जस्टिस की सरबराही में एक कमीशन कायम किया, लेकिन CIA ने उस कमीशन को किसी भी किस्म की मालूमात देने से इनकार कर दिया। अमरीकी कांग्रेस के दबाव के बावजूद भी CIA ने अपने दरवाजे ना खोले। कमीशन की रिपोर्ट आई तो CIA ने उसके मुखालिफ किताबों और मज़ामीन का एक तवील सिलसिला शुरू करवाया। फिर उन किताबों के दिफा के लिए एक बहुत बड़े अमले को मुलाजिम रखा, सहाफ़ियों को सरमाया फराहम किया जो उन किताबों पर तबसरे तहरीर करते थे। बरतानिया की MI6 और MI5 की सरगर्मियों की रुदात भी कुछ इससे मुख्तलिफ नहीं, बल्कि उसकी तारीख़ अमेरिका से कहीं ज़्यादा कदीम है, जिसमें लॉन्स अरेबिया जैसे किरदार आते हैं। उसकी ताज़ा तरीन मिसाल ऑपरेशन रॉकिंगहैम है। इसके तहत इराक़ के तबाहकुन हथियारों के बारे में गढ़ी हुई मालूमात फराहम करना था। उसके ज़रिए तमाम मीडिया, हुकूमती इदारों, यहाँ तक के वज़ीर आज़म तक को गढ़ी हुई दस्तावेज़ात, फ़िल्मों
ویڈیو اور دیگر معلومات کے ذریعے قائل کیا گیا۔ عراق کے پاس مختلف ہتھیار ہیں اور وہ عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں۔ پورے ملک کے میڈیا میں موجود اس خفیہ ایجنسی کے افراد نے ایک ایسا ماحول پیدا کر دیا کہ برطانیہ میں لاکھوں افراد بھی سڑک پر باہر نکلے، لیکن پارلیمنٹ کے ارکان یہی یقین کرتے رہے کہ اگر عراق پر حملہ نہ کیا گیا تو کل اس کے ہتھیار برطانیہ کے لیے خطرہ بن جائیں گے۔ اس سے زیادہ حیران کن بات یہ ہے کہ خفیہ ایجنسیوں اور میڈیا کا یہ تعلق، جس سے قومی مفاد کے لیے ترتیب دیا جاتا ہے، وہ ان دونوں ملکوں کے عدالتی نظام پر بھی اپنا اثر و رسوخ رکھتا ہے۔ ان دونوں ممالک کی حکومتوں اور آزاد عدلیہ نے ان خفیہ ایجنسیوں کے لیے خفیہ عدالتیں قائم کر رکھی ہیں۔ برطانیہ میں 25 اپریل 2013 کو جسٹس اینڈ سیکیورٹی ایکٹ کے تحت ان عدالتوں کے قیام کی اجازت دی گئی۔ اس کے لیے ایک قانونی طریقہ کار اختیار کیا گیا جس کا نام کلوزڈ میٹیریل پروسیجر رکھا گیا۔ اس کے مطابق کسی مجرم کے خلاف خفیہ ایجنسی کچھ ایسا مواد عدالت کے سامنے رکھ سکتی ہے جس کو صرف عدالت یا ایسے وکیل دیکھ سکتے ہیں جن کو کلیئرنس مل چکی ہو۔ مجرم کو اپنے خلاف جرائم کی مکمل فہرست بھی پیش نہیں کی جاتی۔ ان عدالتوں کا حال یہ ہے کہ وہاں اب گواہ پیش نہیں ہوتے بلکہ جاسوس پیش ہوتے ہیں۔ امریکہ میں ایسی عدالتیں 1978 سے قائم ہیں جنہیں انٹیلیجنس سرویلنس کورٹ کہتے ہیں۔ 2009 میں ان عدالتوں کے اختیارات میں اتنا اضافہ ہوا کہ اب اسے متوازی سپریم کورٹ کہا جاتا ہے۔ خفیہ ایجنسیوں، میڈیا اور عدالت کا یہ گٹھ جوڑ دنیا کے تمام جمہوری ممالک میں قومی مفاد کے نام پر پایا جاتا ہے۔ کس کو الیکشن میں جتوانا ہے، کیسے جتوانا ہے، کہاں سے کارپوریٹ کا پیسہ کس سیاسی لیڈر تک پہنچانا ہے۔ مفادات کے تحفظ کی بات آئے تو کینیڈی اور ڈیانا کو بھی عبرتناک موت سے ہمکنار کرنا ہے۔ کہاں جنگ لڑنا ہے، کس سے دوستی کرنا ہے، کس سے دشمنی نبھانا ہے، اس کا فیصلہ بھی کرتی ہیں۔ لیکن لگتا ایسا ہے کہ یہ سب جمہوری طور پر منتخب حکمران کر رہے ہوتے ہیں۔ اصل صورتحال یہ ہے کہ ایک وسیع مہم میڈیا اندرونی دباؤ کے ذریعے ان جمہوری حکمرانوں کے منہ میں اپنے الفاظ ڈالے جاتے ہیں اور یہ ارکان پارلیمنٹ اسے قومی فریضہ سمجھ کر ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ ہے اس پوری دنیا پر چھائے ہوئے جمہوری نظام کی حقیقت اور حیثیت۔ یہ ہے اس دنیا کا مروجہ سیاسی نظام۔ لیکن اس کے باوجود کہ ان تمام ملکوں میں خفیہ ایجنسیوں کو قومی مفاد کے نام پر یہ سب اختیارات حاصل ہیں، ان کے خلاف آوازیں بھی اٹھتی ہیں، لیکن کہیں نہیں ہو سکتا کہ سرد جنگ کے زمانے میں امریکہ میں کوئی صحافی یا میڈیا گروپ یہ تصور بھی کرے کہ وہ روس کے سرمایے یا اشارے پر اخبار نکالے یا ٹیلی ویژن چینل کسی ایسی پالیسی کے خلاف مہم چلائے جس کو اس ملک نے قومی مفاد کے طور پر اپنا لیا ہو۔ دنیا کا وہ آزاد میڈیا جس کا بہت بول بالا ہے سوچ بھی نہیں سکتا کہ اسامہ بن لادن کی زندگی پر کوئی آزادانہ ڈاکومنٹری ہی بنا لے اور اسے مسلسل نشر بھی کرے۔ ایک پروڈیوسر نے ایسی فلم بنانے کی کوشش کی اور اس کا جو حشر ہوا وہ ایک طویل داستان ہے۔ دنیا کے بڑے سے بڑے جمہوری ملکوں میں خفیہ ایجنسیاں، میڈیا اور عدلیہ آمنے سامنے نہیں آتی۔ ایسا وقت صرف وہیں آتا ہے جہاں لوگوں کو میڈیا کی نئی نئی طاقت کا نشہ چڑھتا ہے اور وہ اس سے اپنے آپ کو بادشاہ گر، پالیسی ساز اور حکومتیں بنانے گرانے والا سمجھ بیٹھتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو اپنے ارد گرد دیکھ لینا چاہیے، تاریخ پڑھ لینی چاہیے۔